खेलदास कोहिस्तानी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। नून लीगी रहनुमा हैं, मेंबर नेशनल असेंबली। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो ये जानना चाहेंगे कि आज के इस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लाहौर के जलसे को आपकी जमात किस तरह से देख रही है? मैं ज़ाती तौर पे तो ये देख रहा हूँ कि पीटीआई ने जब पहला जलसा मीनार पाकिस्तान में किया था और जिसके पीछे जनरल पाशा और उस वक्त के लोग खड़े थे इस्टेब्लिशमेंट के, और वहाँ से उनका आगाज़ हुआ था। अरबों रुपए पैसे लगाए गए थे, मगर आज पूरे केपीके के वसाइल और जो इनके पीछे कड़ी हुई बैरूनी ताकतें जो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहती है, उसने लाहौर में जलसा उनका नाकाम हो गया और पंजाब ने उनको मुस्तरद किया, लाहौर ने मुस्तरद किया, और मैं समझता हूँ वो जलसी भी नहीं कर सके। इस तरह इनका इबरत का निशान बन गई है ये जमात। मैं समझता हूँ ये नाकाम तरीन जलसा था, और पंजाब की आवाम ने, खुसूसन लाहौर ने, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की पॉलिसीज़ में जो महंगाई में कमी आई है, सिंगल डिजिट में जा चुकी है, 9% पे महंगाई आई है, कोहिस्तानी साहब एक और मरियम नवाज साहब सर वो हम उसके ऊपर मरियम नवाज साहिबा की जो कारकर्दगी है, जो पॉलिसीज है, उस पर एतमाद का इजहार किया है पंजाब की हुकूमत ने, आवाम ने, और हुकूमत को मुकम्मल एतमाद का इजहार किया है। और जो 8 फरवरी और उसके बाद जो बाई इलेक्शन हुए थे, उसमें भी पंजाब ने इनको जो मुस्तरद किया था। और मैं समझता हूँ कि ये नहीं, अगर इतनी ही कारकर्दगी की बुनियाद पर था साहब, अब मेरा सवाल भी सुन लें कि कारकर्दगी की बुनियाद पर इसने ही अगर आवाम ने उनको रद्द करना था, तो फिर ये इतनी सख्त के साथ जलसे की इजाज़त देना और जलसे के लिए एक वक्त मुकर्रर कर देना, इसकी जगह अगर आप लोग होते, आप अगर कोई जलसा करते, तो क्या इस बात पे एग्री करते कि जनाब शाम 5 बजे से 7 या 3 बजे से 7 बजे तक कोई जलसा हो, जबकि उसमें और जगहों से भी काफिले आने, अली अमीन गंडापुर तो वहाँ तक पहुँच भी नहीं पाए, तो ये इसमें आज आवाम तो वहाँ पहुँची थी, लेकिन बात सर ये है कि इतनी सख्त शराइत के साथ इसको आप कंडीशन कर रहे हैं, अगर डिलीवरी के हवाले से तो ये ज्यादती नहीं है थोड़ी? देखिए, पहली बात ये कि इन्होंने जलसे की इतनी हाइप बनाई हुई कि लाखों लोग लाहौर में जमा होंगे। इन्होंने कहा कि सड़कें बंद है। आपने देखा लाहौर समेत पूरे पंजाब की सड़कें खुली हुई थी। केपीके से आने वाले जत्थे थे, उनके लिए भी रास्ते खुले हुए थे, कोई रुकावट नहीं थी। ये जो टाइम आप बता रहे हैं कि जो इनका जो टेक रिकॉर्ड है, आप देखें, मौलाना साहब ने अभी, मौलाना फजल रहमान साहब ने एक इज्तिमा मीनार पाकिस्तान किया, वो पुरअमन जमात है। इन्होंने 9 मई के बाद इनके पास कोई ट्रस्ट नहीं है। ज़ाहिर है, जिस तरह इस्लामाबाद में इन्होंने तूफ़ान बदतमीज़ी की और जिस तरह ललकारा रियासत के ख़िलाफ़ बातचीत की, जिस तरह पंजाब के वज़ीर आला के ख़िलाफ़ नाजेबा ज़बान इस्तेमाल की, हमें ये शरपसंद है, ये एक फसादी टोला है। तो इनके लिए मैं तो मरियम नवाज़ साहब हुकूमत को खराज तहसीन पेश करता हूँ। इन्होंने रास्ते भी खोले हुए, रुकावटें भी खड़ी नहीं की और उनको जलसा करने भी दिया, मगर कारकुन नहीं आए, वर्कर भी इनके नाला है। और मैं समझता हूँ लाहौर की आवाम भी नहीं निकली, पूरे पाकिस्तान से इन्होंने कोशिश की कि हम, मगर ये 1000-2000 लोग जमा करना, इस तरह ये मैं नहीं समझता। और जलसा आप जो वक्त से पहले ख़त्म करना था, लोग खुद ही चले गए थे। 6 बजे से पहले लोग वापस जाना, जो थोड़े बहुत लोग आए थे वो भी आ गए। जो आप वज़ीर आला केपीके की गुफ्तगू आप बात कर रहे हैं, देखो उन्होंने आज भी जो जिस तरह ट्रक पे एक असले के बुनियाद पे उसमें हमला किया, और ये इस किस्म की वज़ीर आला, उनको नहीं आना था। वो उस दिन जिस तरह गायब हो गए थे 8 घंटे जलसे के बाद, जिस तरह आज उन्होंने ये ड्रामा किया, उनको नहीं पहुंचना था। आप ये कह रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला केपीके आज दानिस्ता तौर पर जलसागाह नहीं पहुंचे, ये आप कह रहे हैं? देखें, ना उसके साथ लोग थे, ना उसको ज़ाहिर है जो जिस तरह उन्होंने जो पहली तकरीर की थी, उसके बाद जो उनको नतायज भुगतना पड़े, तो वो दानिस्ता। मैं तो यही समझूंगा कि अगर जलसा, अगर आपको वक्त का पता था कि इस वक्त जलसा होना है, तो क्यों नहीं पहुंचे? तो इसमें किसी की रुकावट तो इनको नहीं थी।
تو میں سمجھتا ہوں یہ جو جماعت ہے اب ایک فسادی ٹولہ ہے جس کو عوام نے مسترد کیا ہے اور حکومت کی پالیسیوں کو انہوں نے انڈوس کیا ہے، کیونکہ پاکستان کی اسٹاک ایکسچینج ٹاپ جس میں بلوم برگ اس کے لیے لکھا ہے اگر دیکھیں آپ کہہ رہے ہیں سرمایہ کاری آ رہی ہے. سر تھوڑا بہت میں بھی معیشت کو سمجھتا ہوں اور ان تمام انڈیکیٹرز کے اوپر میں بھی بات کر سکتا ہوں، لیکن میں ایک چیز یہاں پہ یہ آپ سے عرض کرنا چاہ رہا ہوں. بات یہ ہے کہ اس وقت آج کل جو ایک فضا ہے پاکستان میں، چاہے وہ سیاسی معاملات ہوں، پھر وہ عدالتی اور قانونی معاملات، اور آج کل ترامیم کا موسم ہے، تو ایسے میں یہ اتنی جلد بازی جو کی جا رہی ہے، چاہے وہ آپ کے الیکشن ایکٹ کے حوالے سے ہو یا پھر وہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے حوالے سے ہو، تو حزب مخالف جو ہے وہ اور جو لیگل فرٹرنٹی ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اس میں ہر کچھ اتنا صحیح نہیں ہے. اگر یہی ساری چیزیں یہ اس کے اوپر بہت شدید تحفظات بھی پائے جا رہے ہیں، تو اتنی جلد بازی کیوں ہے ان تمام چیزوں میں؟ کوئی جلد بازی نہیں ہے. دیکھو عدالتی اصلاحات کرنا ہمارے مسلم لیگ نون کے مینیفیسٹو کا حصہ تھا، پیپلز پارٹی کی جو ہماری مین اتحادی جماعتیں ان کے مینیفیسٹو کا حصہ تھا. یہ ہم نے چارٹر آف ڈیموکریسی میں طے کیا تھا جس میں بانی پی ٹی آئی کی بھی سائن ہے. اس میں یہ کہا گیا آئینی عدالتیں قائم ہوگی. یہ سب کچھ ہم پاکستان میں عام آدمی کو انصاف مہیا کرنے کے لیے جو ہم نے وعدہ کیا تھا. آپ کے آل سیزن جو ایک اتحادی ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب، انہوں نے تو اس وقت بڑی معذرت کے ساتھ لیکن ناک سے لکیریں کھچوا دی ہیں پچھلے دنوں جو کچھ بھی ہوا. دیکھیں مولانا فضل الرحمان صاحب سے ہماری گفتگو ہوتی رہی ہے اور جاری ہے، اور وہ آئینی اصلاحات چاہتے ہیں اور آئینی عدالتیں وہ اس پہ انہوں نے ایگری کیا ہے. اگر جن شکوں پہ ان کو تحفظات ہیں، ہماری گفتگو ہو رہی ہے، ہم قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ ہمیں قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ہم میں آپ کو بتا دوں، وہ تو یہ کہہ رہے ہیں مسودہ اگر مکمل ہو ان کو دیا جائے تو شق در شق جو ہے پھر وہ بات کی جائے گی نا. ابھی تک تو وہ ڈاکیومنٹ وہی ڈرافٹ نہیں ہوا تھا، وہ مسودہ ہی تیار نہیں ہوا تھا. سارا رونا تو اسی بات کا تھا. کوہستانی صاحب دیکھیں تمام شکیں جو ہے ان سے شیئر کی گئی تھی، اور مسودہ تب فائنل ہوتا ہے جب کیبنٹ میں پیش ہونے جاتا ہے. ظاہر ہے ہمارے لا منسٹر جو منسٹری ہے انہوں نے پوری اس پہ محنت کی، کوشش کی، پورا کام کیا. وہ پیپلز پارٹی سے کئی وقت مہینوں سے ہماری ان سے ڈسکشن ہوتی رہی، اور مولانا صاحب سے جب ہماری باتیں میچور ہوئی تو ہم نے ان سے بات شیئر کی. اور یہ سب کو ہماری جو اتحادی ہیں وہ ایک دوسرے کو ہم نے اعتماد میں لیا ہوا تھا. اور یہ جمہوریت کا حسن ہے. اگر مولانا فضل الرحمان کے نمبر ہمیں چاہیے، ووٹ ان کا چاہیے، تو اگر ان کا تحفظات ہیں یا ان کے کوئی دلیل ہے تو اس پہ بات کرنا اگر کچھ دن لیٹ ہوتا ہے. مگر یہ میں آپ کو واضح بتا دوں، آئینی ترامیم بھی ہوگی. ہم کسی فرد واحد کے لیے یہ قانون سازی نہیں کر رہے، ہم 25 کروڑ عوام کے لیے قانون سازی کر رہے ہیں. یہ ہمارا حق ہے. جب مجھے یہ بتائیں، یہ 1973 کا جو آئین بنا تھا پاکستان کا، اسی کے نیچے سپریم کورٹ آتی ہے. تو آئین سپریم ہے، پارلیمنٹ سپریم ہے. پارلیمنٹ کا کام ہے آئین میں ترامیم کرنا، قانون بنانا، اور باقی ادارے ان کے ماتحت ہیں. تو میں سمجھتا ہوں آپ جو کہہ رہے ہیں بالکل آپ جو کہہ رہے ہیں آپ کا پوائنٹ آ گیا. لیکن معاملہ اگر اتنا ہی سادہ، اتنا ہی سیدھا ہوتا تو جو کم از کم جو لیگل فرٹرنٹی ہے وہ اس کے اوپر جو تحفظات شو کر رہے ہیں، ظاہر ہے کہ وزن ان کی بات میں بھی ہوگا. اور یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ پرسن اسپیسیفک نہیں ہے، یہ پرسن سینٹرک نہیں ہے، یہ ساری جو ہے معاملات. تو دیکھتے ہیں کہ آگے کیا صورت اختیار کرتی ہے. پھر حکومت جو کہ نمبر گیمز کے حوالے سے بات چل رہی ہے، یہ ساری چیزیں کیا گل کھلاتی ہیں. ہمارے ساتھ موجود تھے کھیل داس کوہستانی صاحب. شکریہ.